मुल्क भर में 5 लाख सिम्स बंद होंगी या नहीं, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू आमने सामने। पीटीए ने 5 लाख से ज्यादा सिम्स ब्लॉक करने की मुखालफत कर दी। पीटीए का कहना है कि नॉन फाइलर्स के सिम्स ब्लॉक करने का अमल हमारे निज़ाम से मुताबिकत नहीं रखता। नॉन फाइलर्स को नई सिम्स के इजरा पर भी कोई पाबंदी नहीं लगाई जा रही। कानूनी तौर पर पीटीए सिम्स ब्लॉक करने का पाबंद नहीं, सिम्स ब्लॉक करने से मुतालिक तरीक़ेकार तय किया जाएगा। सोशल मीडिया पर झूठ रियासती रेट कमजोर बनाने वालों के खिलाफ तरमीमी कानून लाने का फैसला। पीका तरमीमी बिल 2024 में 10 से ज़ायद अहम तरमीम तैयार कर ली गई। पीका तरमीमी बिल के जरिए डिजिटल हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की अथॉरिटी कायम करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी के जरिए सरमायाकारों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। साइबर फ्रॉड, साइबर बदमाशी और स्कैंडल में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। सोशल मीडिया पर झूठ फैलाने, रियासती रेट कमजोर करने पर सख्त सजाएं और जुर्माना होगा। गंदम स्कैंडल पर नून लीग के कायदीन एक्शन। नवाज शरीफ ने पीर को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बुला लिया। वज़ीर आज़म की सरबराह सेक्रेटरी काबीना कामरान अली अफजल से मुलाकात। निगरान हुकूमत में गंदम की दरामद की हर लिहाज से मुकम्मल शफाफ तहकीकात का हुक्म। दस्तियाब रिकॉर्ड और दस्तावेजात को सामने रखकर सिफारिशात मुरतब करने की हिदायत। गंदम स्कैंडल पर साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और लीगी रहनुमा हनीफ अब्बासी आमने सामने। इस्लामाबाद के मकामी होटल में दोनों रहनुमाओं के दरमियान तल्ख कलामी। अनवारुल हक काकड़ ने हनीफ अब्बासी से कहा, क्या आप मुझे गिरफ्तार करने आए हो? हनीफ अब्बासी ने कहा, कसम खा कर कहता हूँ आप चोर हो, गंदम स्कैंडल में पैसे खाए हैं। अनवारुल हक काकड़ ने जवाब दिया कि अगर फॉर्म 47 पर बात की तो नून लीग को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। इतने अखराजात होने के बावजूद हम 2800 में 3000 में सेल करें तो हमारे अखराजात भी नहीं पूरे होते हैं। बारदाना नहीं मिल रहा तो फिर गंदम जड़ी है जी वो ख़राब हो रही है दिन ब दिन। ये बारदाना मनपसंद लोगों को दिया जा रहा है, हम जैसे गरीब आदमियों को नहीं दे रहे। गंदम का बारदाना कब मिलेगा? पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में किसान गंदम की फसल काट कर हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं। हर गुजरते दिन के साथ किसान मुश्तिल हो रहे हैं। कहते हैं मंडी में आड़ती गंदम के कोड़ियों के मुँह लगाता है। मिडलमैन सस्ते दाम गंदम बेचने का लालच दे रहे हैं। सेलेक्टिव मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकलेगा। मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट, अदली और सियासतदानों समेत कौमी मकालमे की ज़रूरत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने PTI की कोशिशों को लाहासिल करार दे दिया। कहते हैं 9 मई को फौजी तनसीबात पर हमला किया गया। पार्लियामेंट के इजलास में वाक़े की मजम्मत करेंगे। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने सिंध को सबसे बेहतरीन कारकर्दगी देने वाला सूबा करार दे दिया। कहा, एक वक्त था कराची में एक दिन में 25-25 लाशें गिरती थीं, बम धमाके होते थे। हमने मुश्किल वक्तों में कराची की तरक्की के बारे में सोचा, पानी, ड्रेन, इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्ट के मामलात पर तवज्जो दी। सिंध में 5 माह में 1271 इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हुई। सबसे ज़्यादा 786 शिकायत पुलिस के खिलाफ रही। मुबैना ज़्यादती के 43, खुदकुशी 94, अगवा बराए तावान के 157 और कत्ल के 373 केसेस रिपोर्ट हुए। महकमा इंसानी हुकूक ने 5 माह की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। सिंध भर में पुलिस की जमीनों पर 4 पेट्रोल पंप, 1397 दुकानें और सैकड़ों फ्लाइट बनाए गए हैं। रिपोर्ट में इंकिशाफ। सिंध हाई कोर्ट में पुलिस वेलफेयर के नाम पर थानों में कमर्शियल सरगर्मियों के केस में जमा कराई गई IG पुलिस रिपोर्ट में इंकिशाफात। अदालत का पुलिस को फौरी कारोबारी सरगर्मियां खत्म करने का हुक्म। कराची में पीपल्स बस सर्विस के ऑटोमेटेड फेयर कलेक्शन सिस्टम का इफ्तिताह। वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, जदीद टेक्नोलॉजी से आवाम के लिए सफ़र आसान बनाया जा रहा है। मुसाफिर स्मार्ट कार्ड के जरिए किराया अदा कर सकेंगे। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में बेहतरीन कारकर्दगी पर वज़ीर आला सिंध ने शर्जील इनाम मेमन को अवार्ड से भी नवाजा। हुकूमत का इस्लामाबाद के मुख्तलिफ रूट्स पर पिंक बसें चलाने का फैसला। सरकारी स्कूलों की 20 से ज़ायद बसें महकमा तालीम ने वापस मंगवा ली। स्कूल बसों का रंग तब्दील करने की वीडियो GTV न्यूज़ ने हासिल कर ली। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज कहती हैं कि गुज़िश्ता 5 से 7 साल के दौरान फ्री दवाई का मंसूबा ख़त्म कर दिया गया था। मरीजों को घरों पर कैंसर की दवा फराहम की जाती थी। हमने फ्री दवाई का मंसूबा बहाल कर दिया। दिल के मरज़ की दवा भी घरों तक मुफ्त फराहम की जाएंगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से बॉक्सिंग लेजेंड आमिर खान और मार्शल आर्ट चैंपियन शाहजेब रिंद की मुलाकात। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने खेल के मैदान में दोनों खिलाड़ियों की शानदार कामयाबी को सराहा। सलाहियतों से भरपूर पाकिस्तान की नौजवान नस्ल पर एतमाद का इजहार भी किया।
کراچی کے علاقے کھارادر میں لٹیروں کی شہریوں سے لوٹ مار، سیکیورٹی گارڈ سے موبائل چھینا، ہتھوڑا مار کر زخمی کر دیا۔ مہمان گوٹ پولیس کا ملزمان سے مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 2 پولیس اہلکار زخمی، ملزمان فرار۔ لیاقت آباد ڈاک خانہ پل پر کار پر فائرنگ سے نوجوان شدید زخمی۔ جیکب آباد میں غیرت کے نام پر خاتون سمیت 2 افراد قتل، واقعہ گڑھی خیرو تھانے کی حدود میں پیش آیا، ملزم اپنی بھتیجی اور ایک نوجوان کو قتل کر کے فرار، مقتولین کی لاشیں مردہ خانے منتقل۔ سرگودا میں بیوی نے بیٹے اور بھائی کے ساتھ مل کر شوہر کو قتل کر دیا۔ شوہر کو ڈنڈوں سے تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد تیز دھار آلے سے قتل کر کے لاش کینو کے باغ میں پھینک دی۔ گرفتار ملزمہ اس کے بیٹے اور بھائی کا اعتراف جرم۔ 7 تاریخ کو پہلا پیپر ہے لیکن ایڈمٹ کارڈ نہیں ملے۔ کراچی میں میٹرک کے امتحانات سر پر، طلبہ اب تک ایڈمٹ کارڈ سے محروم، طلبہ اور اساتذہ میٹرک بورڈ کے چکر لگانے پر مجبور۔ میٹرک بورڈ میں طلبہ کا رش، میٹرک بورڈ کی نااہلی سامنے آ گئی۔ غزہ میں قابض فوج کی وحشیانہ کارروائیاں جاری، شجاعیہ، الظہور اور بریج کیمپ پر بمباری، نصیرات کیمپ، خان یونس، دیر البلا اور رفح میں بھی حملے۔ 24 گھنٹوں میں 26 فلسطینی شہید، شہادتوں کی کل تعداد 34,622 ہو گئی۔ القسام بریگیڈ کے بھی قابض فوج پر جوابی وار، جنوبی لبنان سے حملے میں اسرائیلی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ مذاکرات کے لیے امریکی خفیہ ایجنسی کے سربراہ ولیم برنس اور حماس کا وفد قاہرہ پہنچ گیا۔ امریکی جامعات میں غزہ کے حق میں احتجاج اور مظاہروں کا سلسلہ جاری۔ لاس اینجلس کی یونیورسٹی میں پولیس کی کارروائی، احتجاجی کیمپ اکھاڑ دیے۔ 400 سے زائد مظاہرین گرفتار۔ نیو یارک، ہیوسٹن، واشنگٹن کے ساتھ کینیڈا کی جامعات میں بھی احتجاج۔ برطانیہ کی نیوکاسل، برسٹل، لیڈز، شفل فیلڈ سمیت متعدد جامعات بھی مظاہرے۔ امریکی صدر نے جامعات میں احتجاج پر خاموشی توڑ دی، بولے احتجاج کا حق سب کو ہے مگر کسی کو افراتفری پھیلانے کی اجازت نہیں۔ حماس جنگ بندی قبول نہ کرے تو اس کا دفتر بند کر کے ملک بدر کر دیا جائے، امریکہ کی قطر کو دھمکی۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا ہے کہ امریکہ جنگ بندی اور اسرائیلی ارغمالیوں کی رہائی کے لیے پرعزم ہے مگر اس میں حماس رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ امریکی اخبار کی رپورٹ کے مطابق قطری حکام نے حماس سربراہ اسماعیل ہانیہ اور دوسرے عہدیداروں کو اپنے لیے متبادل انتظامات کے لیے تیار رہنے کا مشورہ دے دیا۔ کینیڈا میں سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے الزام میں بھارتی ہیٹ اسکواڈ کے 3 ارکان گرفتار۔ تفتیش کاروں کے بھارتی حکومت کی جانب سے سکھ رہنما کے قتل کا ٹاسک دینے کا شبہ۔ ہردیپ سنگھ نجر کو 18 جون 2023 میں سرے میں ایک گردوارے کی پارکنگ لاٹ میں گولی مار کے قتل کیا گیا تھا۔ جارجیا میں فارن ایجنٹ بل کی منظوری کے خلاف اپوزیشن کا احتجاج۔ تبلیسی میں ہزاروں افراد کا مرکزی اسکوائر پر مظاہرہ۔ اپوزیشن رہنماؤں کا کہنا ہے کہ بل کی منظوری کسی صورت قبول نہیں۔ اسلام آباد، بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی ابر آلود، چند مقامات پر بارش کی پیشگوئی۔ کراچی میں گرمی کا راج برقرار۔ لاہور میں 7 مئی سے گرمی کی شدت میں اضافے کی پیشگوئی۔ بلا خوف زندگیاں بچانے آگ میں کود جاتے ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج فائر فائٹرز کا دن منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد فائر فائٹرز کی عظیم قربانیوں کو یاد کرنا اور ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے۔ پاکستان سپر لیگ ایڈیشن 10 کے لیے ونڈو تجویز۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں اگلے سال 8 اپریل سے 20 مئی تک کی ونڈو تجویز۔ ونڈو کھلاڑیوں کی سہولت، ورک لوڈ مینجمنٹ اور مصروفیات کو مد نظر رکھ کر تجویز کی گئی ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم نے دورہ آئرلینڈ اور انگلینڈ کی تیاریاں شروع کر دیں۔ کھلاڑیوں کی قذافی اسٹیڈیم لاہور میں پریکٹس۔ دونوں ٹیمز کے درمیان T20 سیریز کا آغاز 10 مئی سے ہوگا۔ ازلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کا آج سے ملیشیا میں آغاز۔ قومی ہاکی ٹیم پہلے میچ میں میزبان ملیشیا کے خلاف مدمقابل۔ ایونٹ میں 6 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں۔